अस्सलाम वालेकुम। आज की बात के साथ मैं हूं वक़ारुल हसन। आज हम बात करेंगे नया पुराना पाकिस्तान की जिद छोड़िए और बात कीजिए हमारा पाकिस्तान की। हमारा पाकिस्तान जिसमें खुशहाली हो, जिसके अंदर अमन हो, जिसके अंदर हर वो शख्स जो यहाँ रहता हो वो खुशहाल ज़िंदगी गुजारता हो, उसको मिलने वाली तनख्वाह के अंदर उसकी वो तमाम आसाइशात और ज़रूरियात पूरी हो सकें जिसका वो ख्वाब देखता है, जिसकी उसको ज़रूरत है। यह है वो पाकिस्तान जिसका कहा गया है कि अब होगा हमारा पाकिस्तान। नया पाकिस्तान और पुराना पाकिस्तान की अब जिद छोड़नी होगी। लेकिन क्या इस जिद को छोड़ने के लिए दोनों तरफ जो पार्टियां हैं, चाहे वो अपोजिशन यानी पीटीएम हो या फिर अपोजिशन इस वक्त इमरान खान साहब हैं वो हो, जो तमाम सियासी जमातें हैं, क्या इस जिद को छोड़ने के लिए तैयार हो जाएंगी? क्योंकि फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि अगर आइन से बाहर जाते हुए कोई बात की गई तो सब कुछ फिर आइन से बाहर ही होगा और उसकी जो झलक है अब वो गालिबन दिखाई भी जा सकती है। क्योंकि कहा यह गया है कि अली अमीन गंडापुर हो या दीगर लोगों की गिरफ्तारियां, और उसके बाद आज शहर कराची में अली जैदी को भी गिरफ्तार किया गया है। अब उसकी वजूहात क्या सामने आती हैं वो तो कुछ देर के बाद पता लग ही जाएगा, लेकिन अली जैदी भी इस वक्त गिरफ्तार हो चुके हैं। इमरान खान साहब की जानिब से भी इस वक्त शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। वो कहते हैं कि गिरफ्तारियां हमें डरा नहीं सकती, हमें हमारे मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटा सकती हैं। लेकिन इस तमाम सूरत हाल में जहां पर आटे की कतारों में लगे हुए लोग अपनी जानें दे रहे हैं, क्या उसी आटे को सब्सिडाइज करके कम कीमत पर हर आम आदमी तक नहीं पहुंचाया जा सकता? या बेहतर प्लानिंग करके क्या इन तमाम चीज़ों को बेहतर नहीं किया जा सकता? दूसरी तरफ IMF खड़ा हुआ है जो मुख्तलिफ शराइत मानने के बावजूद भी इस वक्त पाकिस्तान पे मुस्तकिल दबाव डाल रहा है। और आज गालिबन वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ये कहने पर मजबूर हो गए हैं कि हमारे जो दोस्त ममालिक हैं उन्होंने हमें वो तमाम रकम फराहम कर दी है जिसकी IMF ने हमसे डिमांड की थी, और अब IMF के पास कोई बहाना नहीं है कि वो पाकिस्तान को कर्ज ना दे। क्या पाकिस्तान जो है इस तमाम कर्ज की सूरत हाल के बाद बेहतरी की तरफ बढ़ पाएगा, या पाकिस्तान के मामला जो हैं वो बेहतर हो सकेंगे या नहीं? शहर कराची की बात करें तो यहाँ पर एक और उधम मचा हुआ है, और वो है मर्दमशुमारी के हवाले से, जहाँ पर हर सियासी जमात ये कहती तो नजर आती है कि यहाँ पर होने वाली मर्दमशुमारी बिल्कुल गलत है, और अब तक 1,50,00,000 अफराद शहर कराची में अब तक सामने आ सके हैं, जबकि कहा यह जाता है कि अब तक जो बुलंद बाला इमारतें हैं उनको नहीं गिना गया है। दूसरी तरफ हैदराबाद की बात करें तो वहां पर 1,09,00,000 की आबादी जाहिर हुई थी, और पिछले 3 रोज के बाद जो मर्दमशुमारी दोबारा हुई है उसके आदाद शुमार के मुताबिक 1,12,00,000 की आबादी हैदराबाद की है, और इसी तरीके से 57,00,000 की आबादी इस वक्त नवाबशाह यानी कि बेनजीराबाद की है, और इसी तरह से जो दीगर शहर, फिर लाड़काना की बात करें तो 77,00,000 की आबादी वहां पर कही गई है। लेकिन इस तमाम सूरत हाल में शहर कराची कहां खड़ा है? क्या 1,50,00,000 की आबादी वाला शहर है? क्या यहाँ के वो मसाइल हल हो सकते हैं? अगर 1,50,00,000 मान लिया जाए तो यहाँ के मसाइल हल आखिर करेगा कौन? आज हम देख रहे हैं कि गुज़िश्ता रोज से आज यानी इन 2 दिनों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भी बैनर्स आवेजा किए गए जहां पर लिखा गया है कि उल्टी गिनती नामंजूर, यानी कि वो भी मर्दमशुमारी के खिलाफ इस वक्त मैदान अमल में आते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन ये सारी सियासी जमातें, चाहे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट हो, जमात इस्लामी हो, तहरीक इंसाफ हो, या वो तमाम सियासी जमातें जो मर्दमशुमारी के हक में आवाज़ें उठा रही हैं लेकिन आपस में गुत्थम गुत्ताही नजर आती हैं, क्या इस दुरुस्त मर्दमशुमारी की तरफ बढ़ने के लिए आपस का इत्तेहाद जरूरी नहीं है? इस तमाम बातों पर हम गौर करेंगे, और हमारे साथ मौजूद हैं जनाब फारूक डाडी साहब, तज़कियाकार हैं। फारूक भाई बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। इनके साथ जनाब राव इमरान सुलेमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। राव साहब आपका बहुत शुक्रिया, और आपके तज़किये भी हम जानेंगे। पेशगोइयाँ अगर आप लेकर आए तो पेशगोइयाँ भी ज़रूर हम जानना चाहेंगे कि क्या पेशगोई करते हैं। फारूक भाई की तरफ चलते हैं, इनसे हम ये जानना ज़रूर चाहेंगे कि सबसे पहले जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है जहाँ पर इस वक्त कहा यह जा रहा है कि वज़ीर आज़म कहते हैं कि अब IMF के पास तमाम बहाने ख़त्म हो गए हैं, मुआशी सूरत हाल बेहतर हो सकती है, आटा स्कीम है, किस तरह से देखते हैं? क्या कहेंगे फारूक? देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि मेरा सवाल यहाँ से शुरू होता है कि 1 साल पहले इमरान खान की हुकूमत ने 18 अरब डॉलर जो ख़जाने में छोड़े थे, और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये स्टेट बैंक का रिकॉर्ड कहता है कि 18 अरब डॉलर जब इमरान खान छोड़ के गए थे
وہ پیسے کہاں انہوں نے خرچ کیے؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آج 1 سال کے بعد شہباز شریف اناؤنس کرتے کہ الحمدللہ یہ وہ ذرائع ہیں کہ ہم نے آج خزانے کو 35 ارب ڈالر کا خزانہ کر دیا، لیکن یہاں پہ تو وہ پیسے بھی غائب ہو گئے جو یو اے ای اور سعودی عرب اور چائنا نے صرف رکھوانے کے لیے دیے تھے۔ تقریباً 5 ارب ڈالر وہ موجود تھے، اب میرا خیال ہے 2.5 ارب ڈالر کے قریب خزانے میں رہ گئے ہیں۔ تو بہرحال یہ انہوں نے جو اپنی فضول خرچیاں اور جو بے راہ روی سے جو پیسہ خرچ کیا ہے اور اتنی بڑی جو کابینہ کے اندر جو خرچ ہو رہا ہے، تو بہرحال یہ ہماری ایکسپورٹ گر گئی، ہماری ریمیٹنسز کم ہو گئی، ہماری کراپس اچھی نہیں ہوئی، تو یہ تو ان کا کہاں، اور یہ ہمارے سیلاب کی صورتحال بھی تو ایک رہی ہے نا، جو نہیں سیلاب کی تو ڈیموں پہ کام کیوں بند کروا دیا؟ مجھے بتا، ڈیموں پہ کام بند نہیں کروایا، بلکہ کہا یہ گیا کہ وہ جو ڈیم کا کام تھا وہ حکومتوں کا کام ہوتا ہے، اور وہ شہباز شریف حکومت میں نہیں تھے، ابھی حکومت میں نہیں ہے۔ انہوں نے پہلا دورہ اپنا کیا تھا دیامید بھاشا ڈیم کا، اور پہلا ہی دورہ، اور وہاں جا کے انہوں نے جو بدتمیزی، طوفان بدتمیزی چیف انجینئر سے کے ساتھ کی، اس نے اسی وقت اپنا ریزگنیشن دے دیا۔ مقصد یہ تھا کہ یہ تعمیرات کے لیے پاکستان کو تباہ برباد کرنے کے لیے آئے ہیں، تاکہ یہ جو ڈیم کیونکہ جب مشرف نے 6 ڈیم اناؤنس کیے تھے، 2008 سے 2018 تک 1 انچ کام نہیں ہوا، کیونکہ ان کے فورن ماسٹر جو بیٹھے ہیں نا، ان کو نہیں پسند کہ پاکستان کے لوگوں کو بجلی 2 روپے 30 پیسے پر یونٹ ملے۔ ان کو اگر ان کے دوست ہوتے تو اب تک قرض بھی مل جاتا۔ دیکھیں قرض تو انہوں نے بے تحاشا دیا 2008 سے 2018 تک۔ جب زرداری صاحب نے حکومت سنبھالی تو مشرف نے جب حکومت دی، اس وقت پاکستان پہ کل قرضہ 34 ارب ڈالر تھا، اور عمران خان نے 2018 میں جب حکومت سنبھالی تو اس وقت پاکستان کا قرضہ 94 ارب تک یہ لوگ لے گئے تھے۔ تو انہوں نے کیا کیا ہے؟ سر یہ آپ ڈالر کی بات بتا رہے ہیں، 94 ارب ڈالر 34 ارب ڈالر 2008 میں تھے، اور 2018 میں 94 ارب ڈالر انہوں نے قرضے لیے، حکومتیں چلائی۔ فگر مجھے غلط لگ رہی ہے، فگر جو ہے وہ 21 ارب ڈالر کی ہے پاکستان پہ 2018 تک کے قرض کی، اور اس کے بعد جو قرض ہے اب جو ہے وہ 51 ارب ڈالر جو ہے اسٹیٹ بینک کا ریکارڈ بھی دیکھ لیں، آئی ایم ایف کا بھی ریکارڈ چیک کر لیں، اور آپ اب اسٹیٹیکل فیگرز بھی دیکھ لیں اسٹیٹیکل سروے آف پاکستان سے۔ ٹھیک ہے، اچھا سر اب گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں، علی زیدی کو آج میں اس کی سخت مذمت کرتا ہوں علی زیدی کی گرفتاری کے حوالے سے، کہ علی زیدی کو کس بنا پہ گرفتار کیا گیا؟ صرف عمران خان کو پریشرائز کرنے کے لیے۔ انہوں نے پہلے اپنی پوری طاقت لگا دی کہ عمران خان کو کوئی کرپشن میں کرے، توشہ خانہ، پوشہ خانہ، یہ گوگی پوگی اور یہ ساری چیزیں۔ جب کہیں سے کچھ نہیں ملا، ایک مولوی کو پکڑ کے لیا کہ نکاح غلط ہے۔ ارے اتنے گر جاؤ گے یار، خدا کو مانو یار۔ یہ کچھ ایسا لگتا ہے کہ جو خان صاحب کو ذرا سپورٹ کرنے والے لوگ ہیں وہ دوسروں کو اس انداز سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جیسے شاید سارا کا سارا غلط کام جو ہے وہ اپوزیشن نہیں کیا، یعنی اپوزٹ سائڈ نے کیا۔ نہیں دیکھیں، بات یہ کہ میں ایک تجزیہ کار ہوں، لیکن میں اپنے تجزیے کی بنیاد پہ یہ کہوں گا، میرا پورا حق ہے ایک پاکستانی کی حیثیت سے، اگر میرے ملک میں اچھا ہو رہا ہے تو میں کہوں گا کہ یہ چیز اس نے اچھی کی ہے۔ خان صاحب کے دور میں کیا اچھا ہوا سر؟ خان صاحب کے دور میں ریکارڈ ایکسپورٹ ہوئی، ریکارڈ کلیکشن آف ریونیو ٹیکسز ہوئے، ریکارڈ کلیکشن آف ریمیٹنس ہوئی۔ پریشان تھی سر بے روزگار؟ نہیں دیکھیں، عوام اس وقت اتنی پریشان نہیں تھی جتنی آج ہے۔ خان صاحب کے دور میں 150 روپے لیٹر پیٹرول تھا۔ وہ آفٹر شاکس ابھی تک تو نہیں آ رہے کہیں، ایسا تو نہیں؟ دیکھیں بات یہ کہ میں خان صاحب نے تو اپنے دور میں جب چھوڑا حکومت تو 18 ارب ڈالر خزانے میں چھوڑے ہیں، جو یہ کھا پی کے برابر کر دیے انہوں نے۔ راؤ عمران صاحب کی طرف چلتے ہیں۔ راؤ عمران صاحب کیا کہیں گے اس وقت؟ پرانا پاکستان بھی نہیں، نیا پاکستان بھی نہیں، اب ہمارا پاکستان جو ہے وہ ترقی کرتا ہوا نظر آنا چاہیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں ڈاڈی صاحب بہت جذباتی ہو گئے تھے، تو جو نئے پاکستان کا جب دور آیا تھا تو اس وقت بھی عوام کی چیخ و پکار جو تھی نا، وہ ایسی تھی کہ کونوں پڑی آواز سنائی نہ دیتی تھی، کہ مذاق بن چکا تھا۔ خان صاحب ہر الیکشن ہار رہے تھے، یہ نئے پاکستان کے حوالے سے جو نعرہ انہوں نے لگایا تھا اس کا مذاق بن چکا تھا۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت کی جو صورتحال ہے، شہباز حکومت کی جو 1 سال کی جو کارکردگی ہے، شہباز صاحب نے کہا ہے کہ یہ بہت کامیابیوں کا سال ہے، لیکن اس پر میں یہ کہتا ہوں کہ جب یہ خبر میں پڑھ رہا تھا تو مجھے اتنی شرمندگی ہو رہی تھی، کیونکہ میں اس پاکستان کا ایک آزاد شہری ہوں، اور اس شرمندگی کے اوپر میں یہ بھی سوچ رہا تھا کہ یہ لوگ
इस साल को बेहतर और कामयाबी का साल करार दे रहे हैं, इनको ये कहते हुए ज़रा सी शर्मसारी नहीं हुई। मैं मानता हूं कि मैं खुद इमरान खान के दौर के अंदर महंगाई, बेरोजगारी और उनके वादों की लित्र परेड किया करता था, लेकिन मामला यह है कि इन लोगों ने जो वादा करके आए हैं वो अभी तक पूरा नहीं किया। असल बात यह है कि इमरान साहब के इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें ये नहीं कह रहा कोई कि पीपल्स पार्टी ने बहुत अच्छा काम कर दिया या नून लीग ने। बात यहाँ ये डिबेट शुरू हो जाती है कि क्या खान साहब ने भी अच्छा काम करके दिखाया या नहीं दिखाया। देखिए सर, उस दौर के अंदर अगर हम देखें तो इमरान खान साहब खुद इकरार कर चुके हैं कि एक दफा वो कहते थे कि मेरे पास बहुत सारे एक्सपर्ट मौजूद हैं, और फिर बाद में कहा कि मुझे अच्छी टीम नहीं मिली। तो वो तो अपनी नाकामियों का खुद ही रोना रोते रहे हैं और इस बात का इकरार करते रहे हैं कि मुझसे बहुत सारी गलतियां हुई। ठीक है, लेकिन अगर अब दोबारा हुकूमत अगर उन्हें मिल जाती है, जैसा वो कह रहे हैं कि दोबारा से इलेक्शन हो, दोबारा मैं नहीं समझता, तो क्या मैं नहीं समझता। देखें, इलेक्शन इस मसले का हल नहीं है। इस मसले का हल है कि तमाम सियासी जमातों को कौमी इत्तेफाक राय के साथ बैठना होगा और उस पर अमल दरामद करना होगा। अगर इमरान खान को आप हुकूमत दे देते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता अभी शहजाद अकबर साहब के मुतालिक बुराइयां शुरू हो गई, और फिर आपने वो देखा कि दो चार उनके मिनिस्टर साहब वफाकी वजीर थे, उनके ऊपर भी इन्होंने कीचड़ उछालना शुरू कर दिए। तो एक दिन ऐसा आएगा कि फवाद चौधरी भी पता चल जाएगा कि किसी से राब्ते में है और उनके साथ चलना चाहते हैं। अच्छा, इमरान खान अभी भी मेरे ख्याल से तैयार नहीं है। लेकिन फवाद चौधरी जिस तरह से बात कर रहे होते हैं, वो इतने कॉन्फिडेंस से बात कर रहे होते हैं और गलत बयानी भी इस तरह कर जाते हैं बाज दफा। वो कहते हैं कि अब अगर आइन के बारे में वो कह रहे हैं कि आइन जो है अगर उससे बाहर निकलेगा कोई तो फिर हम हर कुछ आइन से बाहर होके करेंगे। सर मैं बताऊं, ये क्या मतलब है सर? दो चार वकील जो आइन को समझते हैं, वो खुद भी माशाल्लाह से बैरिस्टर हैं और वो बात को समझते हैं। जब कोई ऐसा मामला आता है तो मशवरा किया जाता है, यार मैं इसके ऊपर क्या कहूँ, क्या बात करूँ, तो उसके ऊपर फौरी तौर पे एक ट्वीट बना दिया जाता है और या फिर छोटा सी वीडियो बना दी जाती है। अच्छा, इसमें थोड़ा सा मामला ये है कि ये शहबाज चौधरी साहब इमरान खान से चाहे करीब हो या दूर हो, मिनट से पहले बयान बाहर निकाल देते हैं मीडिया में आने का। यानी कह सकते हैं कि खान साहब को ज्यादा नुकसान जो है उनके अपने लोग पहुंचा रहे हैं। बिल्कुल पहुंचाया है उन्होंने। और लेकिन इमरान खान साहब के मतलब बता दूं कि ये जो हम कहते हैं कि फला मशवरा दे रहा फला, नहीं, इमरान खान के तमाम जो बातें हैं वो अपनी इजादात हैं। सब कुछ जो करते हैं वो अपनी तरफ से खुद उनका बयानिया बनाते हैं और फिर उस बयानिया पर काम किया जाता है। आसिफ अली जरदारी साहब का एक कल इंटरव्यू था, मैं इस पर 100% इत्तेफाक करता हूँ। गोया कि मैं किसी जमाने में शायद इस टीम का हिस्सा हूँ। तो वो ये है कि उन्होंने एक टीम रखी हुई है इस बयानियों की परवरिश करने के लिए। अच्छा, उनको पैसा दिया जाता है कि आप लेके चलो इसको, घसीटो इसको बूस्ट मारो। और बल्कि पूछ भी लेंगे, फारूक साहब से भी पूछेंगे कि वो क्या कत्ल के बारे में कई दफ़ा कह चुके हैं कि मेरे खिलाफ जो है फला करने वाला है, फला करने वाला है, फला करने वाला है। नए नए बयानिए, नए नए अंदाज के जो कत्ल है उस बारे में वो बात कर रहे होते हैं। क्या उसमें वाकई कोई सदाकत या सच्चाई हो भी सकती है? एक छोटा सा ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कंटिन्यू करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इस वक्त बात हम कर रहे थे कि खान साहब जो बार बार मुख्तलिफ किस्म के बात करते हैं कि उनको जान को खतरा है, और वो किस किस्म के जान को खतरा है। कोई खुदा न खास्ता कोई उनको जहर दे सकता है या किसी और तरीके से मुर्तज़ा भुट्टो की तरह से मारा जा सकता है, और भी दीगर उन्होंने कई तरह की बातें बताई हैं कि उन्हें जो है खुदा न खास्ता कत्ल किया जा सकता है। क्या वाकई उसमें कोई सदाकत है भी, या उन्हें सिर्फ कोई खौफ है, या किसी ने उन्हें डरा दिया है? इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मुसरत नियाजी साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखती हैं। मुसरत साहिबा, खुशामदीद कहेंगे। बहुत शुक्रिया वकार भाई। जनाब, ये फरमाइएगा कि इस वक्त बहुत ज़्यादा जो जोड़ का जोर पड़ा हुआ है आप लोगों के दरमियान और तहरीक इंसाफ के दरमियान। खान साहब बार बार कह रहे हैं कि उन्हें खुदा न खास्ता जो है उनकी जान को खतरा है, मुर्तज़ा भुट्टो की तरह भी मारा जा सकता है, जहर दे के भी, और बहुत सारे तरीके वो बता चुके हैं। तो उनकी हिफाजत जो है वो तो लाजिम है, लेकिन इल्ज़ामात आप लोगों की तरफ से भी लग रहे हैं। वजूहात क्या हैं? देखिए, बात दरअसल ये है कि वकार भाई, एलिगेशन लगाने के तो खान साहब मास्टर माइंड है ना, इनमें तो कोई शक नहीं है। बैठे बैठाए पर वो इल्जामात लगा देते हैं और बगैर सबूत के, बगैर किसी दिमाग में लाए हुए वो लगा देते हैं। खान साहब वैसे तो रियासत मदीना की बातें करते थे, तो खान साहब ये क्यों भूल जाते हैं कि जिंदगी मौत मेरे रब के हाथ में। तो एक सियासतदान और एक लीडर को स्पेशली, सियासतदान तो सब है ही सही, लेकिन लीडर को स्पेशली बहादुर होना चाहिए, और वो मौत के और इन तमाम तर खतरों को बालाए ताक रखकर आवाम की खिदमत का सोचता है। ये नहीं सोचता कि मेरे साथ खुदा ना खास्ता ये हो जाएगा और उसके साथ ये हो जाएगा। इन चीजों, लेकिन असल में मुसरत साहिबा, असल में जो हालात उनके साथ पेश आ रहे हैं, देखिए उनके साथ जो हालात पेश आ रहे हैं, आज अली जैदी साहब को भी गिरफ्तार कर लिया है, उनके जो दीगर साथी उनको गिरफ्तार किया जा रहा है, उनको खतरा तो होगा कि नुकसान पहुंचाया जा सकता है।
دیکھیں نقصان پہنچانے کی بات ہے تو آپ ایک طویل فہرست موجود ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی اور جدوجہد کی آپ دیکھ لیں، اور جہاں جہاں تک ہمارے لیڈر، ہمارے جو قائدین ہیں وہ شہادتیں انہیں ملی، انہوں نے کسی نے نہیں ڈھنڈورا پیٹا کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو شہید کر دیا گیا تو بی بی صاحبہ نے کہا ہو کہ مجھے خدا نہ خواستہ مار دیا جائے گا۔ اگر بی بی صاحبہ شہید ہوتی ہیں تو ان کا لخت جگر جو ایک ہی اکلوتا بیٹا ہے، آپ نے آصف علی زرداری صاحب نے یہ نہیں کہہ دیا کہ جی خدا نہ خواستہ بی بی کی طرح میرے بیٹے کے ساتھ بھی یہ سانحہ ہو سکتا ہے۔ تو یہ جو احکامات ہے، یہ جو دلیل ہے، یہ جو سوچ ہے، میں سمجھتی ہوں کسی اچھے لیڈر کی اور کسی اچھی سیاسی پارٹی کی تو ہو سکتی ہے۔ میں تو نہیں سمجھتی کہ خان صاحب کی پارٹی یا خان صاحب خود کسی قسم کے، میں سیاسی سمجھتے ہی نہیں ہم انہیں نا۔ اچھا اگر آپ سیاسی نہیں سمجھتے تو کہا ہی جا رہا ہے مسرت صاحب، یہ بھی کہا جا رہا ہے اگر آپ لوگ سیاسی نہیں سمجھتے اور جس طرح کے الزامات ایک دوسرے پہ لگا رہے ہیں، پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف بیک ڈور آپس میں رابطے چل رہے ہیں کچھ؟ دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ اسمبلی کے فلور پہ میرے کو چیئرمین آصف علی زرداری صاحب نے کلیئرلی سب کے سامنے کہہ دیا ہے کہ مذاکرات ہونے چاہیے اور وزیر اعظم سے ڈائریکٹلی کریں، اور میرے چیئرمین نے تو ٹیم بھی بنائی ہے، مذاکراتی ٹیم بنائی ہے کہ تمام پولیٹیکل پارٹی سے وہ رابطے کریں۔ دیکھیں رابطے ہونے چاہیے، یہ جمہوری انداز ہے اور خوبصورت انداز ہے۔ کسی بھی صورت میں وقار بھائی یہ نہیں ہو سکتا کہ جس طرح خان صاحب کسی بھی چیز کو کہتے ہیں میں نہ مانوں میں سیاست نہیں ہوتی ہے، پھر وہ انا ہوتی ہے، اور وہ انا خان صاحب میں پائی جاتی ہے، اور جس میں انا ہے میں نہیں سمجھتی ہوں کہ وہ لیڈر ہو سکتا۔ ٹھیک ہے جناب، انا کو فنا کر کے ہی آگے بڑھا جا سکتا ہے۔ مسرت صاحب آپ کا بہت شکریہ، ہمارے ساتھ موجود رہیں، موقف پیش کیا ہے۔ نیلم ارشاد صاحبہ کی جانب بڑھیں گے، تحریک انصاف کی رہنما ہیں، ان کی جانب بھی جائیں گے، ان سے بھی پوچھیں گے ان کے خدشات کیا ہیں۔ لیکن فاروق صاحب اس وقت آپ نے سن لیا کہ جو خان صاحب کو جو اس وقت خطرات پیش نظر ہیں وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، تو اس وقت حکومت کیا اس کو سیریس نہیں لے رہی؟ دیکھیں ہم سب نے دیکھا کہ خان صاحب پہ لائیو گولیاں چلی ہیں، اور ایک طرف سے نہیں تین طرف سے جو ہم ٹی وی پہ لائیو دیکھ رہے تھے، اور نیچے سے بھی گولی چلی جس کو بندے نے پکڑا اور ایک بندہ اس میں شہید ہوا، تو اور 4 گولیاں خان کے پاؤں پہ لگی جو سب نے لائیو دیکھی۔ ڈاکٹر 4 جو ہے وہ عمران اسماعیل کے کپڑوں سے نکلی۔ خیر وہ عمران اسماعیل کو چھوڑو، بات میں خان کی کر رہا ہوں، اور بھی بہت سارے لوگ وہاں زخمی ہوئے ہیں۔ عمران اسماعیل کی میں بات نہیں کر رہا ہوں اس وقت، وہ ٹھیک ہے ان کے میجک کپڑے ہوں گے بہرحال، لیکن یہ کہ خان صاحب کو جو گولیاں لگی ہیں تو سب نے دیکھا، وہ ایک بہادر اور نڈر انسان ہے، اس کے باوجود ان کے گھر پہ اٹیک کیا گیا۔ آپ نے دیکھا نہیں بچوں کو، چھوٹے چھوٹے بچے، خواتین کے اوپر جس بے رحمی سے، جس بے شرمی سے ان پہ اٹیک کیا گیا، اسی وجہ سے آپ لوگوں کو خدشہ۔ اچھا میں یہ بتا دوں نیلم ارشاد صاحبہ جو ہیں تحریک انصاف سے تعلق رکھتی ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہے، جوائن کیا ہے، آپ کا بہت شکریہ۔ آتا ہوں نیلم صاحب آپ کی طرف بھی، اور عمران صاحب کی طرف جائیں گے کیونکہ وقت بہت کم ہے۔ آپ کیا کہتے ہیں سر، گولیاں بہت نکلی تھی وہ بتا رہے ہیں مختلف جگہوں سے، اور دیکھیں سر جو الزام عمران خان صاحب نے آصف علی زرداری پہ لگایا مرتضیٰ بھٹو صاحب کا نام لے کے، تو ان کو ان کی بہن کے دور میں 1996 20 ستمبر غالباً 1996 کے بعد پولیس مقابلے میں ہوتا، انہوں نے یہ الزام جو تھا لگا دیا آئی جی پنجاب اور اسلام آباد کی طرف، انہوں نے اس کی کمیشن وغیرہ بھی بنا دیا اور ان کو بلایا بھی، طلب بھی کیا کہ آپ کے پاس کیا ثبوت ہے۔ یہ بڑا حساس کام ہے، بلا وجہ اس طریقے کے الزام نہیں لگانا چاہیے۔ اچھا میں ذرا نیلم ارشاد صاحبہ کی طرف جائیں گے، تحریک انصاف سے تعلق رکھتی ہیں نیلم صاحبہ، خوش آمدید کہیں گے آپ کو۔ تھینک یو۔ نیلم ارشاد صاحبہ فرمائیے گا، خان صاحب بار بار کہہ رہے ہیں مختلف طریقوں سے کہ مجھے میری جان کو خطرہ ہے، کبھی وہ کہتے ہیں مرتضیٰ وہاب کی طرح مارا جا سکتا ہے، سلمان تاثیر کی طرح مارا جا سکتا ہے، کبھی وہ کہتے ہیں مرتضیٰ وہاب کی طرح مرتضیٰ بھٹو کی طرح مارا جا سکتا ہے، مرتضیٰ بھٹو کی طرح مارا جا سکتا ہے، کبھی کہتے ہیں کہ مجھے جو ہے وہ سلمان تاثیر کی طرح مارا جا سکتا ہے، کبھی کہتے ہیں کہ زہر دیا جا سکتا ہے، کیا وجوہات کیا ہیں؟ وجوہات یہی ہیں کہ ان کو این آر او چاہیے ہے، این آر او کی وجہ سے اپنے پیسے واپس نہیں لانا چاہ رہے، یہ پاکستان کا لوٹا ہوا مال واپس عوام کو نہیں دینا چاہ رہے۔ اب دیکھیں نا، یہ
जमहूरियत मीन्स अवाम का साथ नहीं देंगे, अगर अवाम के लिए कुछ नहीं करेंगे तो फिर अवाम इनके सर पे वो तस्मों वाले जूते घुमा घुमा के मारेगी। इमरान खान तो निकले हैं अवाम के लिए, अच्छा। वो जमहूर के लिए निकले हैं। अगर उनको जमहूर के साथ ना होता तो वो यहाँ तक ना पहुँचते। इमरान खान के पास एक आवाज लगाते हैं माशाल्लाह से पूरी दुनिया के लोग इकट्ठे हो जाते हैं। अच्छा। तो इन लोगों का फर्ज बनता है कि अब बस करें, पुरानी घिसी पिटी स्टोरियां लेके बैठे रहते हैं, उनको के आगे चलें और मुशावरत करें इमरान खान के साथ। अच्छा, अब और पीटीआई पाकिस्तान को बनाएं। जी, पीटीआई और पीपल्स पार्टी के ताल्लुकात के बारे में बताइएगा। क्या पीपल्स पार्टी से क्या तहरीक इंसाफ के ताल्लुकात बेहतर होना शुरू हो चुके हैं? इमरान खान ऐसे आदमी हैं कि उनके साथ किसी के ताल्लुकात खराब ना थे, अच्छा। ना है ना होंगे। अच्छा। अब वो सीधी बात करते हैं कि पाकिस्तान के फेवर में बात करते हैं। उनको कहें पाकिस्तान का लूटा हुआ पैसा वापस कर दें, अच्छा। पाकिस्तान को बनाने के लिए, पाकिस्तान को संवारने के लिए आगे चलें, तो इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान खपे। अब जरदारी चाहेगा कि खाली उसका बेटा बन जाए। अच्छा। दूध पीता हुआ, फीडर में दूध पीता हुआ बच्चे को तो हम नहीं दे सकते ना। यानी मुज़ाकरात के लिए तैयार है तहरीक इंसाफ? तो वो नीलम साहिबा क्या मुज़ाकरात के लिए तैयार है हुकूमत से तहरीक इंसाफ? एनी टाइम, ऑल द टाइम, इफ इट इज डन इन अ अच्छा, ये यू टर्न कब आया? ये यू टर्न कब आया है कि चोर डाकुओं से आप बात करने के लिए तैयार हैं? यू टर्न नहीं है, ये पाकिस्तान को बचाने का टर्न है। अच्छा। चोर डाकू को समझाने के टर्न है। अच्छा, चोर डाकुओं से भी हाथ मिला लेंगे, बचाएंगे का टर्न है। ठीक है। अच्छा, तो अब ये बताएं कि इल्जामात तो आप लोगों पे लग रहे हैं। अली जैदी साहब को भी आज जो है वो उठा लिया गया है। क्यों? उन पे क्या इल्जाम है? हाँ, अच्छा। अली जैदी पे कोई FIR नहीं है। क्यों? अच्छा, वजूहात वही मैं जानना चाह रहा हूँ, वही वजूहात जानना चाह रहा हूँ मैं। कोई बेकार, ये बस ऐसे हरास कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान में। कहीं कभी KPK से उठा लेते हैं हमारे लोगों को, कभी सिंध से, कभी पंजाब से। अच्छा। अभी एक बच्चा हमारा है जो इतने दिन से सबका मतलब हम तो माशाल्लाह से सारे गवर्निंग बॉडी मिलके लाहौर में 500 लोगों को सहरी इफ्तारी करवा रही है। तो उसके अलावा इतने लोग आ जाते हैं कि वो सहरी इफ्तारी करवा रहे हैं सबको। अब हमारा एक इतना अच्छा बच्चा, क्या नाम है उसका, वकास अमजद, उसको दोपहर को पकड़ के ले गए हैं। अच्छा। क्या है इनको तकलीफ हो रही है कि अच्छे लोगों को? अच्छा, वो हो ये भी रहा है ना नीलम साहिबा, कहा यह जा रहा है कि जो वहाँ के रिहायशी है ना जमान पार्क के आसपास के, उनको बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल वो हमारे साथ हैं। जब इमरान खान के घर पे सेकेंड इन्होंने अटेम्प्ट किया था तोड़ फोड़ का और हरास करने की कोशिश की थी, तो हम वहाँ थे। हम कोई वुमेन विंग की कोई 14-15 औरतें थी, उस वक्त हम पहुंचे हैं। उससे पहले ये सारा तोड़ फोड़ कर रहे थे। हम जब अंदर गए हैं उसके बाद जनाब वहाँ की औरतें, जमान पाक की औरतें रो रही थी खड़ी कि जी हमारा पड़ोसी, हमारा इमरान खान, और जो PM बन के भी उस एरिया के लाइटें नहीं उसने लगवाई। मैंने इमरान के क्लोज लोग हैं उनको बोला, मैंने कहा चलें एज अ PM ने लगवाया तो अब तो पीछे बैकयार्ड में लाइट लगा दे कि जमान पाक के लोग तो इतने शरीफ है कि मगरिब के बाद वो लाइट अपनी बंद करके सो जाते हैं। अच्छा। तो अच्छा, अब ये भी बताएगा कि क्या आप लोग समझते हैं कि इंतखाबात का मामला जो सबसे अहम मामला इस वक्त अटका हुआ है, पूरे पाकिस्तान को इसने मुतासिर कर रखा है, तो क्या पंजाब के इंतखाबात पहले हो जाएंगे या एक साथ होंगे? क्या लगता है आपको? लेकिन जी अगर ये इंसानियत के दायरे में रह के और इलेक्शन कमिश्नर और हमारे CJ और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान चाहे तो ये आज हालात ठीक हो सकते हैं। यानी पूरे पाकिस्तान में एक साथ होने चाहिए नीलम साहिबा, या पंजाब में करा दें पहले? पंजाब के भी में करवाएं पहले। अच्छा, लेकिन जो छोटे सूबे हैं, बलूचिस्तान की बात करें, सिंध की बात करें, दीगर, तो वो कहते हैं कि इस तरह से हमारा हक मारा जा सकता है। कौमी असम्बली के फिर इंतखाबात हो जाएंगे पंजाब में, उसका असरअंदाज होगा जो भी, चाहे वो आप लोग जीते हैं या नून लीग जीते, कोई भी जीते। पंजाब के अलहदा है, सिंध के अलहदा, बलूचिस्तान अलहदा, सरहद अलहदा है, KPK अलहदा है। असरात तो कौमी असम्बली पे असरात होंगे ना? इलेक्शन के साथ क्या ताल्लुक भाई? नहीं, कौमी असम्बली पे तो उसके असरात होंगे ना। इलेक्शन किस तरह के होंगे? क्या सिर्फ पंजाब असम्बली के हो जाएंगे और फिर उसके बाद इलेक्शन अभी करवाएं, कल करवाएं, परसों करवाएं? हालात तो ऐसे ही होने, आना PTI नहीं है। अच्छा, ये आपको मैं कंफर्म, जो रोड से पहले तो हम कहते थे ना कि 2/3 मेजोरिटी, मुझे तो लगता है माशाल्लाह से इंशाल्लाह भी क्लीन स्वीप होगा। चल, अच्छा, बस लास्ट मिनट रह गए हैं हमारे पास। नीलम साहिबा, मैं चाहूंगा कराची के ऊपर भी बात कर लें। मर्दम शुमारी एक बहुत बड़ा मसला शहर कराची का रहा है, इस पर आप क्या कमेंट करेंगी?
میں یہ کہوں گی گورنمنٹ کی مردم شماری ڈھنگ سے ہو ہی نہیں رہی. جی ووٹرز جو ووٹر اصلی ووٹ ڈالنے والے ان کا نام ہی نہیں ڈالا جا رہا. جو اس کی وجوہات کیا لگ رہی ہیں آپ کو کراچی میں مردم شماری سے؟ ڈر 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 خوف, حکومت جانے کا خوف. دیٹس اٹ. ٹھیک ہے, ان کو پتا ہے کہ اس باری عمران خان چھا گئے ہیں پورے پاکستان کے, پوری دنیا میں. ٹھیک ہے جناب, اوورسیز پاکستانی ہمارا ساتھ دے رہے ہیں. جی پوری دنیا کے لوگ, آپ انگلینڈ میں دیکھیں ہر روز پہنچے ہوتے ہیں چوروں لٹیروں کے گھروں کے سامنے. اور بہت بہت شکریہ نیلم ارشاد صاحبہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت عنایت فرمایا, آپ کا بے حد شکریہ. فاروق صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے مردم شماری سر کراچی کا زندگی موت کا معاملہ کہا جا رہا ہے؟ دیکھیں, کراچی کی آبادی 2.25 سے 3 کروڑ کی آبادی ہے, اور اگر آپ مردم شماری میں آدھی آبادی دکھائیں گے تو یہ کراچی کے ساتھ ظلم ہے. اور اس کا قصوروار میں پھر MQM کو ٹھہراؤں گا کہ یہ بیان بازی سے اور لوگوں کو بیوقوف بنانے سے کام نہیں بنے گا. پہلے جو مردم شماری ہوئی تھی تحریک انصاف نے, اس میں بھی کوئی سپورٹ نہیں کیا تھا. دیکھیں, میں اس شہر کے دعوے دار کون بن رہا؟ سر زیادہ ابھی تو حکومت نے, دیکھیں اس وقت تحریک انصاف تو حکومت میں نہیں ہے نا, یہ تو حکومت میں ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے جو مردم شماری کر رہے ہیں. تو کیوں نہیں نکل جاؤ نا آپ, پروٹیسٹ میں نکل جاؤ. ان کو وزارتیں بھی چاہیے, ان کو پیسے بھی چاہیے, ان کو گورنرشپ بھی چاہیے. تو کراچی کے لوگوں کے لیے کیا کرے؟ کراچی کا نوجوان بیچارہ بے روزگار گھوم رہا ہے, نہ وہ CSS پاس کر پا رہا ہے, نہ اس کو CSS کا کوٹا مسائل ملا. بے انتہا ہیں. جناب راؤ صاحب, فائنل کمنٹ کر دیجیے گا. جناب مردم شماری کہاں اٹکا دیا میں؟ انہوں نے کہا کہ مینڈیٹ کی بات, اس وقت 14 MNA اور 28 MP شہر نے پلیٹ میں رکھ کے دیے تھے, اور وہ لوگ اقتدار میں آئے جن کو گھر سے ووٹ نہیں ملتا تھا, دیا تھا نا مینڈیٹ آپ کو, تو اس وقت مردم شماری کے معاملے میں آواز کیوں نہیں گلے سے نکلی؟ 1 کروڑ 50 لاکھ جو الزام لگا رہے ہیں تو اس بات کو قبول کریں کہ یہ جو روڈ سیٹ جس پہ آپ بیٹھے ہیں نا, جب اقتدار میں جب آپ آتے ہیں نا تو اپنی مرضی سے نہیں کی جاتی. میں PTI نہیں ہوں, لیکن شہر کی تباہی میں تمام سیاسی جماعتوں کا آتا ہے. اچھا, اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو اس وقت مردم شماری ہے وہ 1 کروڑ 50 لاکھ ہے, کیا یہی کاؤنٹ ہوگی؟ سر یہ تم لاکھوں سے بھی نیچے جانے والی ہے, آپ فائنل رزلٹ تو آنے دیں. اچھا, اس کا مطلب سب ڈر رہے ہیں کہ قومی اسمبلی کی اور صوبائی اسمبلی کی اگر ہو گئی کتنی ہے اور کتنی راؤ سلمان صاحب 3.5 کروڑ کہوں گا. بے شمار علاقے ایسے ہیں جن کو گاڑی دوڑتی رہتی ہے, آبادیاں بڑھی ہوئی ہیں, آبادیاں پڑی نہیں ہے لوگوں کے, ان کو کہاں سے اکاؤنٹ کریں گے؟ بے شکریہ راؤ عمران صاحب, آپ کا, فاروق صاحب آپ کا بے شکریہ کہ آپ لوگوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا. یہاں پر آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اگر مردم شماری ڈھنگ سے ہو جاتی ہے اور کراچی کی آبادی اگر 3 کروڑ کے لگ بھگ شمار کر لی جاتی ہے جو اس کی اصل آبادی ہے, تو صوبائی اسمبلی کے اوپر بھی اور قومی اسمبلی کے اوپر بھی کراچی شہر کے بہت زیادہ گہرے اثرات ہی نظر آیا کریں گے. اسی بات کے ساتھ آج کی بات سے وقار الحسن کو بھی اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.